बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, आज हम आपके लिए बयान लेकर हाजिर हुए हैं हजरत उमर फारूक और एक ईसाई पादरी का वाक़या। बयान फरमा रहे हैं हजरत मौलाना क़ारी हनीफ मुल्तानी रहमतुल्लाह अलैह। अल्लाह हजरत की मग़फ़िरत फरमाए, अल्लाह हजरत की कब्र को नूर से मुनव्वर फरमाए। चलिए दोस्तों, बिना किसी देरी के आपको सय्यदना फारूक आज़म सब कहो रज़ियल्लाहु तआला दौर खिलाफत है। एक ईसाई जासूस आया मदीने में और मुसलमानों को कहने लगा, क्यों भाई तुम्हारा ऐवान सदर कहाँ है, शाही महल कहाँ तुम्हारा? ने कहा ये जनाब के पीछे। ने कहा ये आधा छपा हुआ और आधा नंगा। ने कहा ये कि हाँ यही तो है। नहीं यारो मेरे साथ मजाक ना करो, अपने शाही महल बताओ जहां तुम्हारा बादशाह रहता है। उन्होंने कहा खुदा की कसम यही है। ने कहा अच्छा, कहा तुम्हारा बादशाह? कि हमारे यहां बादशाह नहीं होता, खलीफा होता है, नबी का जानशीन होता है। उन्होंने कहा है कि लकड़ियां चुनने गए जंगल में। बादशाह आज तो चपरासी की लकड़ियां चुनने जा सकता। सय्यदना फारूक आज़म रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के बारे में जब ये सुना तो वो हैरान हो गया और कहने लगा, मुझे बताओ किधर को गए हैं? तो लोगों ने कहा ये रास्ता है जंगल का। ये उधर को चलता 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 जब ऐप पहुंचा, देखता क्या है कि अमीरुल मोमिनीन खलीफतुल मुस्लिमीन सय्यदना उमर फारूक सब कहो रज़ियल्लाहु ताला अन्हु आराम से जमीन पे दरख्त के नीचे सोए हुए हैं। ये था ईसाई। उसने का काम बन गया, न कोई बॉडीगार्ड न कोई हिफाजती दस्ता, अकेला है, तलवार मेरे पास आई और मुकाबले की नौबत भी नहीं आएगी। सोया हुआ है ये तो, बस उड़ा दूंगा एक बार में, मौका मिला है। इसने बहुत तंग कर रखा है। यही है वो उमर जो फतूहात करता ही जाता है, बढ़ता ही जाता है। मौका मिला है। मुअर्रिख लिखता है कि ईसाई जासूस ने तलवार निकाल करके वार करना चाहा। फारूक आजम के सिरहाने की तरफ से एक शेर निकला, मुंह फाड़ कर इसकी तरफ चीरने के लिए आया। शोर मिटाने लगा, हाय मैं खा लिया, हाय मैं मर गया, हाय मुझे चीर डाला, हाय मुझे तबाह कर दिया, ऐ उमर जल्दी उठो, मुझे बचाइयो बचाइयो, मैं मर गया। फारूक आजम उठे, आज और दूसरा है कोई नहीं, और ये शोर में हाय मर गया, हाय मर गया, तौबा मेरी, हाय मर गया। मैं कहा हुआ क्या तुझे? यहां तो कोई दिखाई नहीं देता, क्या बक रहा है? उन्होंने कहा तुम मुझे संभाल लो, फिर बताऊंगा असल बात। फारूक आजम ने तसल्ली दी, पकड़ा, बिठाया। उसने कहा बता। उन्होंने कहा क्या बता? उन्होंने कहा बतावेगा दी कि असल बात ये, मैंने यूं करके इरादा किया, मैं वार करना ही चाहता था कि तेरे सिराने की तरफ से एक शेर आया इतना बड़ा, मुंह फाड़ कर मुझे खाता था, फाड़ता था। समझ में आ गई ना ये बात? आगे सबकी समझ में। अब हजरत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने आगे से ये नहीं फरमाया कि तुझे पता नहीं है मैं कितनी नफिल पढ़ता हूं, तुझे मालूम नहीं है कि मैं कितनी तिलावत करता हूं, तुझे पता नहीं है मैं कितनी खैरात करता हूं, इसलिए मेरी हिफाजत करता अल्लाह मियां, शेरों से कराता है। बल्कि फरमाया, ईसाई जासूस तुझे मालूम होना चाहिए मैं रब्बुल आलमीन की जमीन पे इंसाफ करता हूं। सबसे बड़ी इबादत इंसाफ है, इंसाफ। ये नहीं फरमाया कि मैं नफिल बहुत पढ़ता हूं, फरमाया तुझे जान लेना चाहिए कि मैं अहकमुल हाकिमीन की जमीन पे अदल करता हूं, इंसाफ करता हूं, बेईमानी नहीं करता, जुल्म किसी पे नहीं करता। पता चला अदल और इंसाफ जो है वो रोशनी है। अब अल्लाह पाक का ये अपना हुक्म है, वो खुद ही हिफाजत फरमाए, ये शेरों से हिफाजत करा ले। सय्यदना अमीर मुआविया सब कहो रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, इनका अमीर लश्कर है अकबा बिन नाफे। अफ्रीका के घने जंगल में जहां दलदल भी है, दरख्त बड़े करीब करीब है,
बड़े मूसी जानवर रहते हैं, शेर है, चीते हैं, बघियाड़ है, सांप बिच्छुओं की बड़ी तादाद है। अब अकबा बिन नाफे कहने लगे हम यहाँ पे छावनी बनाना चाहते हैं। मुसलमान कहने लगे ये तो बड़ी खतरनाक जगह है, यहाँ बड़े बड़े जानवर है, मूसी खा जाएंगे, इंसान आज तक यहाँ आया कोई नहीं। अकबा बिन नाफे फरमाने लगे इनका इलाज मेरे जिम्मे छोड़ दो, तुम छावनी बनाने की तैयारी करो। सहाबी दरख्त पे चढ़ा और आवाज दी, कहने लगा ओ शेरों, ओ बघियाड़ो, ओ चीतों, और सांप बिच्छू तमाम जानवरों के नाम ले लेकर के कहा मैं गुलाम हूँ मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का, और हम यहाँ छावनी बनाएंगे मुस्तकिल, इसलिए मैं हुक्म देता हूँ 24 घंटे के अंदर अंदर जंगल को खाली कर दो, जो मिलेगा इसके बाद उसे कत्ल कर दिया जाएगा। मुसलमान जंगल के जानवरों को चैलेंज करता है। और मुअर्रिख लिखता है कि जब लोगों की नजर पड़ी तो शेर कतार बनाकर, सांप अपनी कतारों में, बघियाड़ अपनी कतारों में, चीते अपनी कतारें बना बना करके जंगल से निकल रहे थे। तमाम मुसलमान खड़े होकर के जाने वालों का तमाशा देख रहे थे। कभी तुम ऐसे थे कि तुम्हारे जंगल के जानवर भी ताबे थे, समुद्रों का पानी भी तुम्हारे ताबे था, कभी हवा भी तुम्हारे ताबे थी, और आज तुम खुद मर रहे हो, तुम्हारा इस दुनिया में पुरसाने हाल और तुम्हें संभालने वाला कोई नहीं। कभी इसकी वजह नहीं सोची कि आखिर ऐसा हो क्यों गया, क्यों हुआ ऐसा? उसका वाहिद सबब यह है कि निजाम मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से गद्दारी है। दुनिया के मुसलमानों ने कुरान के निजाम को छोड़ दिया, इस्लाम के निजाम को छोड़ दिया, सरकार मदीना के लाए हुए दस्तूर को छोड़ दिया, अपनी मर्जी का निजाम चलाया। अल्लाह पाक उससे नाराज होते हैं। फरमाया लोगों आओ बच के दिखाओ, मैं तुम्हें किस तरह पे ठिकाने लगाता हूं। रात लोग हैदराबाद में कह रहे थे कराची से कई बसें आती आती पानी में जो घुसी, कई बसें लुढ़क गई, और एक दुल्हन जिसको कराची से ला रहे थे पानी में जब बहने लगी, उसके खामिद ने चुटिया पकड़ी तो वो हाथ में रह गई और वो पानी में बह गई और मर भी गई। उसने क्या मेहंदी इसलिए लगाई होगी कि मैं रास्ते में डूब जाऊंगी। कितने दिन पहले माँ बाप ने, सहेलियों ने बिठाया होगा घर में कि तुम दुल्हन बनकर जाएगी, उसे मालूम था कि मैं तो ठिकाने पहुंचने भी ना पाऊंगी। और अभी पिछले हफ्ते में लैलपुर की सरगोदे के दरमियान में एक बस आई, फाटक पे ड्राइवर के हाथ पांव फूल गए, वो तो छोड़ के निकल गया। 26 आदमियों के छींचड़े उड़ गए, बरातियों के, और कुदरत खुदा की उसी बस में दूल्हा दुल्हन दोनों बच गए। जिन्हें बसाने चले थे वो बच गए, जो बसाने वाले थे वो उजड़ गए। इसलिए कहता हूं हर वक्त अल्लाह पाक से डर, उससे डरने का ये हक है कि उठता बैठता खाता पीता लिखता सोचता तमाम मामलात में अल्लाह से डर कर हक का तो कहती ही ऐसा डर जैसा कि उससे डरने का हक है। सहाबा किराम डरा करते थे, तमाम मामलात में डरते थे। सैयदना उमर फारूक सब कहो रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि मैंने सारी उम्र तमन्ना की कि मैं अबू बकर सिद्दीक से नेकियों में बढ़ जाऊं, लेकिन एक दिन ऐसा आया मैंने ये तमन्ना करनी छोड़ दी, ये तमन्ना करनी मैंने छोड़ दी। कौन सा दिन? अमीरुल मोमिनीन खलीफतुल मुस्लिमीन सैयदना अबू बकर सिद्दीक सब कहो रज़ी अल्लाह ताला अन्हु खिलाफत का दौर है। उमर फारूक फजर की नमाज के बाद एक बुढ़िया मोहताज के दरवाजे पे चले गए, आवाज दी बर्तन ला, मैं पानी भर के ला दूं, और जो तेरा काम काज हो मुझे बता दे। अंदर से आवाज आई जज़ाकल्लाह, अल्लाह पाक तुझे जज़ाए खैर अता फरमाए, तुझसे पहले कोई और सारे काम करके चला गया। हैरान है, कौन है ऐसा आदमी? नमाज पढ़ती तो मैं आया हूं, नमाज से पहले कौन आ गया?
फारूक आजम अगले रोज अजान के बाद फजर की नमाज से पहले पहुंचे। बूढ़ी अम्मा बर्तन दे, पानी भर के ला दूं, तेरा और जो कारोबार है मुझे बता दे, मैं करके जाऊं। आवाज आई जज़ाकल्लाह, अल्लाह पाक तुझे जज़ाए खैर अता फरमाए, तेरे से पहले कोई और सारा कारोबार करके चला गया। कौन है ऐसा? तीसरे दिन अजान से काफी देर पहले पहुंचे। देखते क्या है कि एक आदमी बुढ़िया के मकान में दाखिल हो रहा है और दोनों कंधों पे 2 घड़े पानी के भरे हुए रखे हुए हैं। तो फारूक आजम बाहर बैठ गए, देखूंगा निकलते हुए को ये है कौन। झाड़ू दी, खाना पकाया, उस माजूर मोहताज औरत को खिलाया, बर्तन साफ किए, सारा काम करके जब बाहर निकले, फारूक आजम ने आवाज दी, तो जाने वाले बता तो दे तू कौन है। फरमाया उमर क्या लेगा पूछ कर, मैं तेरा भाई अबू बकर सिद्दीक हूं। खिलाफत हो, हुकूमत हो, इख्तिदार पे बैठे हो, माजूरों और मोहताजों का पानी भरते फिरे। आज तुम किसी से रास्ता तो पूछ के दिखाओ, रास्ता बताने वाले नहीं मिलते। बड़े स्टेशनों पे गाड़ियां पूछो, ये कहा जाएगी, बोलते ही नहीं बोलते। वो इतने मकाम पे पहुंच करके भी गरीबों, माजूरों और मोहताजों की रात दिन खबरगिरी करें। सुबह किसी सिपाही को कहकर देखना कि जरा ये चारण नहीं कर, हरी मिर्चें तो लाना, ऐसी ला के देखा, याद रखोगे। हाँ, किसी को कह के तो देखो तुम, वो जमान नहीं चला गया, वो लोग ही रुखसत हो गए जो दूसरों के काम आया करते थे। अब तो जहां तक होगा दूसरे को बर्बाद करेंगे, बेइज्जती करेंगे एक दूसरे की। तो हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुरान मजीद की तिलावत फरमाई, फरमाया या अय्युहल्लज़ीना आमनु तक़ुल्लाह हक़्क़ तुक़ाती वला तमूतुन्ना इल्ला व अंतुम मुस्लिमून। ईमानदारों, डरो उस मौला करीम से जैसा कि उससे डरने का हक है। इतने डरो कि मरते वक्त तुम पक्के मुसलमान हो के मरो, आखिरी दम तक तुम्हारे जिम्मे किसी का हक ना हो, तुम किसी का नाजायज माल खा के ना मरो, किसी को सता के ना मरो, किसी को परेशान करके ना मरो, ताकि कब्र की तबाही तुम्हारे सामने ना आ जाए। सैयदना अबू दरदा है, सबका है रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, एक जनाजे के साथ साथ चल रहे हैं। किसी ने पूछा अबू दरदा ये किसका जनाजा है? कहने लगा तेरा जनाजा है। उसने जरा मुंह बनाया कि नाराज क्यों होता, चल मेरा जनाजा है। और कहा ये अपने खात्मे को पहुंच गया, इसने मलकुल मौत का झटका सह लिया, ये दुनिया को छोड़ गया, दूसरी दुनिया में चला गया, और जनाजा तो मेरा तेरा बाकी है, खुदा जाने किस हाल में मौत आएगी। सैयदना इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने मलकुल मौत से कहा मुझे अपनी शक्ल तो दिखा जिस शक्ल में गुनाहगारों, फासिकों, फाजिरों की रूह निकालता है। कहने लगा खलीलुल्लाह तहम्मुल न कर सकोगे, देख न सकोगे। फरमाया नहीं नहीं दिखाओ तो सही। हज़रत इस्राईल ने कहा खलीलुल्लाह जरा फिर मुंह परली तरफ कर लो। इन्होंने मुंह कर लिया। फरमाया अर्ज किया इधर देखो। हज़रत खलीलुल्लाह ने जब देखा तो खलीलुल्लाह होकर हजारों अंबिया का जद्द अमजद होकर बेहोश होकर धड़ाम से जमीन पे गिर गए। इतनी डरावनी शक्ल, ऐसी हैबतनाक सूरत। और जब होश में आया फरमाया कि अगर कोई और अजाब न मिले, सिर्फ इस शक्ल में जान निकालना ही अजाब काफी है। इतनी भयानक सूरत। चुनांचे आज आप देख लें, सुफियान सौरी फरमाते रहमतुल्लाह अलैह, जब मरने का वक्त करीब आता है तो इस्राईल जरा सी उसके दिल की रग को छू देते हैं, फिर पहचान खत्म हो जाती है। आज आप देख ले, मरने वालों को कलमा बड़ा कम नसीब हो रहा है। पहले जमाने में बच्चा जब गिरता था तो मां कहा करती थी बिस्मिल्लाह,
چوٹ نہیں لگتی بسم اللہ کہنے سے. اب جب ایکسیڈنٹ ہوتا، پچھلے دنوں میں گجرانوالہ سے لاہور کی طرف آ رہا تھا، ٹکر جو ہوئی آپ یقین کریں گے، مسجد میں بیٹھا ہوں، ڈرائیور بھی سواری بھی بجائے اس کے کہ اللہ اکبر یا اللہ حفاظت فرما یا اللہ توبہ ہماری، چھوٹا بڑا آگے پیچھے سب گالیاں، اور تیری بہن اور تیری ماں لے، یعنی گالیاں بکتا ہوا مسلمان مر رہا ہے آج. ایک مرتبہ مرید کا علاقہ ہے، مرید کے اسٹاف ہے لاہور کے پاس، وہاں سے گزرنے لگے، ایک ویگن کی ٹرک کی ٹکر ہو گئی. ڈرائیور صاحب اسٹیئرنگ اور اس کے سیٹ کے سریے میں پھنسے ہوئے ہیں، جان نکل رہی ہے اور گالیاں بک رہے ہیں. اندازہ تو لگاؤ کیا بنا اس زندگی کا. اگر مرتے وقت کلمہ بھی نصیب نہ ہوا تو لعنت ہے اس زندگی پہ. کیا بنا اس وزارت کا، کیا بنا اس صدارت کا، کیا بنا اس امارت کا، اور کیا ہے وہ ذمہ داری، اور کیا ہے وہ تاجر پنا. مرتے وقت اگر کلمہ نصیب نہیں تو لعنت بڑی زندگی. اور وہ کلمہ اعمال سے نصیب ہوتا ہے. حدیث پاک میں آتا ہے کہ کچھ لوگ ایسے ہیں جو کلمہ یاد نہ رہے تو ملک الموت خود یاد دلاتا ہے کہ میں تجھے لینے آ گیا ہوں، پر لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. سب کے لیے نہیں، جس کو وہ چاہتا ہے فرشتہ بھی یاد دلاتا ہے، فرشتہ بھی یاد دلاتا ہے. ہمیں یاد کون دلائے؟ گھر والوں کو تو پڑ جاتی ہے، خدا جانے چابیاں کہاں رکھی ہیں، بینک کی چیک بک پتہ نہیں کس کے پاس ہے. صاحب میرے ساتھ تو بولنا چولنا کافی دنوں سے بند تھا، خدا جانے کہاں رکھا ہوگا. وہ مر رہا ہے، انہیں فکر پڑ رہی ہے. 2 گز کفن کے ٹکڑے کے سوا اور مزید کسی کو کوئی حصہ نہیں ملتا. اللہ والوں نے اپنی زندگیوں میں سب کچھ قربان کر دیا. حافظ ضامن صاحب شہید سب کا تو رحمت اللہ علیہ، قطب عالم حضرت مولانا رشید احمد صاحب گنگوہی سب کا تو رحمت اللہ علیہ. اللہ اللہ، بعض بد نصیبین اللہ والوں کے نام سے بھی چڑے، جنہوں نے دین کا کام کیا ان سے چڑ، اور جو حلوہ کھا کر ڈکارے مارتے پھرے ان سے راضی. ہاں دیکھو نا کیسا وقت آیا. حافظ صاحب سامنے آئے اور مسکرا کر کے کہنے لگے حضرت جی آج تو میرا جی چاہتا ہے. فرمایا کائے کو؟ کہنے لگے بس آج تو بڑا ہی جی چاہتا ہے. پوچھا کس چیز کو؟ تیسری مرتبہ کہا آج تو میرا جی چاہتا ہے گنگوہی تیری گود ہو، میرا سر ہو، اور سورت یاسین کی تلاوت ہو، اور میرا آخری وقت ہو، میرا سینہ ہو، کافر کی گولی ہو. تمنا ہے میری، آرزو ہے میری. نئے کپڑے پہنے ہوئے ہیں، خوشبو لگائی ہوئی ہے، السلام علیکم السلام علیکم سب سے سلام کرتے پھر رہے. کچھ دیر کے بعد شاملی کا میدان گرم ہوا، انگریز کے ہاتھوں گولی لگی. حافظ ضامن صاحب کا سر تھا، گنگوہی کی گود تھی، سورت یاسین کی تلاوت ہو رہی تھی اور دنیا سے رخصت ہو رہے تھے. تو آج ہماری تو یہ تمنا بھی نہیں کہ قرآن سنتے قرآن پڑھتے موت آئے. بڑا مشکل معاملہ. شیخ العربی والعجم حضرت مولانا سید حسین احمد صاحب مدنی سب کہہ دو رحمت اللہ علیہ، بڑے اونچے مقدر والے بزرگ، 31 حج اللہ نے نصیب فرمائے. بلکہ جو مولانا کو گالیاں دیا کرتے تھے نا لوگ، جو دے رہے ہیں نمبر وار سب کو پتہ لگ رہا ہے. ہائے اللہ نے کتنا اونچا نصیبہ بنایا کہ روز اقدس کی جالیوں کی چھاؤں میں بیٹھ کر 18 برس تک حدیث پڑھائی، 18 سال تک. اور جو نبی کے عاشق بنے پھرتے ہیں ان کو ایک دن بھی موقع نہ ملا کہ کالی کملی والے کے گنبد خضرا کے پاس بیٹھ کر حدیث پڑھا. حدیث تو آتی ہی نہیں، پڑھائے کیا؟ بے شک. اور اس قدر جرأت تھی اس اللہ والے میں کہ کیا عرض کروں، کیا بتلاؤں. ذوق تھا، شوق تھا. حضرت شیخ الہند رحمت اللہ علیہ انگریز کی فوج میں مسلمان بھرتی ہوتے تھے اور ترکستان پہ حملہ کرتا تھا انگریز. تو علماء
اللہ والوں نے دستخط کرنے سے انکار کر دیا کہ یہ مسلمانوں کے ہاتھوں سے انگریز مرواتا ہے، لہذا اس کی فوج میں بھرتی نہیں ہونا چاہیے۔ تو میرے جیسے جو تھے ملا ملانے، انہوں نے دستخط کیے، خوب پیسے لیے۔ شیخ الہند کی باری آئی، فرمایا ہرگز نہیں، اس فتوے پہ دستخط نہیں کیے جا سکتے۔ چنانچہ شیخ الہند رحمت اللہ علیہ کو جیل جانا پڑا، کالے پانی میں زندگی گزارنی پڑی، 36 سیر مکئی کھڑے کھڑے پیستے تھے۔ بتانا یہ چاہتا تھا کہ جس وقت حضرت شیخ الہند رحمت اللہ علیہ کی وفات ہوئی اور غسل دینے لگے تو کہیں کہیں کالا کالا نشان تھا، کہیں کہیں۔ تو حضرت مدنی رحمت اللہ علیہ سے لوگوں نے اسرار سے پوچھا کہ یہ کیسے نشانات ہیں؟ فرمایا جا کھڑے ہو کر چکی چلایا کرتے تھے، دائیں بھی بائیں بھی اوپر بھی نیچے بھی خاردار نوکدار تار لگے ہوئے تھے، جھکنے نہ پائے سیدھے نہ ہونے پائے، چکی بھی چلاتے تھے، کبھی کبھی بے ہوش ہو کر گر پڑتے تھے، یہ سب نوکیں چبھ جاتی تھی۔ پر مسئلے میں ہیرا پھیری نہ کی، کتنا ایمان مضبوط تھا۔ حضرت مدنی رحمت اللہ علیہ کو بلا کر کے کہا گیا کہ آپ لوگوں نے یہ فتویٰ دیا ہے؟ فرمایا ہاں۔ میرے جیسا ہوتا یوں کا تو نہ دی نہ، میرا تو مطلب ہی نہیں سمجھا آپ لوگوں نے، میرا مطلب ہی کچھ اور تھا۔ آج پوری دنیا مطلب کے چکر میں لگی ہوئی ہے۔ قرآن کا آیت کا ترجمہ بدلنا ہو تو مطلب لے لیا، حدیث کا ترجمہ غلط کرنا ہو تب مطلب نکال لیا۔ افسر کہنے لگا معلوم ہے اس کی سزا کیا ہے؟ فرمایا سزا دینا تمہارا کام ہے، جیل نہ بھگتنا میرا کام ہے۔ کہا اس کی سزا تو موت ہے۔ اللہ والے نے بغل میں سے لٹھا نکال کر میز پہ رکھ دیا، فرمایا الحمدللہ میں دیوبند سے کفن ساتھ لے کے آیا ہوں، میں تیاری کر کے آیا ہوں۔ کیوں؟ اس لیے کہ لیے پھرتی ہے بلبل چونچ میں گل، لیے پھرتی ہے بلبل چونچ میں گل، اور ڈھونڈتی ہے شہید ناز کی تربت کہاں ہے۔ میں تو تلاش کرتا پھرتا ہوں کب وہ وقت آئے اللہ کی راہ میں مجھے شہید کیا جائے۔ اللہ والے تو اللہ ہی کے نام پہ مرنا چاہتے ہیں۔ یہ ہم دنیا دار لوگ جو ہیں ہم یہ چاہتے ہیں کہ صاحب جب موت آئے تو ہم روپیہ گن رہے ہوں اور موت آ رہی ہو، موت آئے تو ہم کسی کی بہو بیٹی کی آبرو اتار رہے ہوں اور ہماری موت آئے۔ تو فرمایا اتقوا اللہ حق تقاتہ ولا تموتن الا وانتم مسلمون، ڈرو اس پروردگار سے جیسا کہ ڈرنے کا اس سے حق ہے، اتنے ڈرو کہ موت آ جائے اور تم فرما بردار ہو کر کے دنیا سے رخصت ہو رہے ہو۔ حدیث میں ہے، فرمایا نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے کہ روزانہ صبح کو جب سورج نکلتا ہے تو وہ اعلان کرتا ہے کہ او مسلمان بندے، میں آج جو دن نکلا ہوں تیری عمر میں پھر یہ دن کبھی نہیں نکلے گا، کچھ نیکی کما لے، کچھ کر لے اگر کچھ کرنا ہے، ورنہ یہ دن نہیں پھر آئے گا۔ تو عمر بیت رہی ہے، 60 50 70 80 40 سال کی عمریں عام لوگوں کی ہو گئی ہیں، لیکن اب تک ہمیں خوف خدا نصیب نہیں ہوا۔ اب تک ہم نے یہ کبھی نہیں سوچا کہ وہ اندھیری کوٹڑی، وہ پلس رات کی راہ، وہ میدان محشر کی تباہی اور وہ قیامت کا خوفناک منظر کس طرح پہ ہم لوگ بھگتے ہیں۔ سوچتے ہی نہیں، نہ امیر سوچے، نہ غریب سوچے، نہ ذمہ دار سوچے، نہ تاجر سوچتے، نہ وزیر سوچتے ہیں، نہ سفیر سوچتے ہیں، سارا رڑم پڑم معاملہ ہوا ہے بس۔ تو آخر کار زندگی بنے گی کیسے؟ فرمایا واعتصموا بحبل اللہ جمیعا ولا تفرقوا واذکروا نعمت اللہ، اللہ کے دین کی رسی کو اکٹھے ہو کر مضبوطی کے ساتھ پکڑ لو، ایک راستے پہ قائم رہو، ایک نبی کے امتی ہو۔
اب کچھ لوگوں کو جب تک وہ گالیاں نہ دے دے اس وقت تک مزہ نہیں آتا. بتاؤ اکٹھے کیسے ہوں؟ جب تک وہ اللہ والوں کو گالیاں نہ بکے اس وقت تک ان کا ایمان ٹھنڈا نہیں ہوتا، نہ دل ٹھنڈا ہوتا ہے. اور بعض بد نصیب تو مدنی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے جانثار، نبوت کے چشمدید گواہ، قرآن کے اترنے کے گواہ، حضور کے جانثار، حضور کے پیٹ پہ بندھے ہوئے پتھر کو کھلوانے والے صحابہ کرام کو بھی بکواس کر دیتے ہیں. اللہ پاک حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کرام سے بڑا راضی ہے. کیوں؟ اس لیے کہ صحابی خود نہیں بنتے، اللہ پاک جس کو صحابی بناتا وہ بنتا ہے. فرمایا میرے نبی کے صحابہ میں اور تم میں اتنا بڑا فرق ہے، تم میری راہ میں احد پہاڑ سونے کا برابر خرچ کرو، احد پہاڑ جتنا سونا خرچ کرو، اور میرے نبی کا جانثار صحابی 2 مٹھی جاؤ میری راہ میں صدقہ کرے. حضور نے فرمایا خدا کی قسم اللہ کے نزدیک 2 مٹھی کی جاؤ کی زیادہ قیمت ہے. اندازہ لگاؤ کہاں احد پہاڑ سونے کا اور کہاں 2 مٹھی جاؤ. حضور فرماتے ہیں 2 مٹھی جاؤ کی زیادہ قیمت ہے، تمہارے احد پہاڑ سونے کے برابر. تو یہ صحابہ کی امتیازی شان ہے. 1,29,000 صحابہ کرام ہے، سب کی غلامی کرو. الحمدللہ میں صدیق کا بھی غلام ہوں، علی مرتضیٰ کا بھی غلام، فاروق اعظم کا بھی غلام، عثمان غنی کا بھی غلام، تمام صحابہ کرام کے غلام، اہل بیت کے بھی ہم غلام. بدقسمتی سے بعض لوگ اپنی منمانی کرتے، ان لوگوں کو جو نبی کے دائیں بائیں سوئے ہوئے الٹ پلٹ بکتے رہتے ہیں اور بڑا خوش ہوتے ہیں، ہم نے بڑے وجہ کیے ہیں، صدیق اکبر کو گالیاں دے دی. اور نالائقو باز آؤ، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے دائیں بائیں سونے والے کبھی غلطکار نہیں ہو سکتے. جنت البقیع میں 10,000 سے زیادہ حضور کے جرنیل سوئے ہوئے ہیں. جنت المعلا میں کتنے پیغمبر خدا صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ سوئے ہوئے ہیں. تو نہ معلوم میرا آپ کا کس کس کا وقت نزدیک ہے. حدیث میں فرمایا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بس اوقات ایسا ہوتا ہے کہ وہ دلہا بن کے شادی کرنے کے لیے چلا ہے، حالانکہ اس کا نام مردوں کی فہرست میں آ چکا ہوتا ہے. شب برات کی جو رات ہے، اس رات میں پورے سال مرنے والوں کی فہرست. ناظرین اگر آپ کو یہ بیان پسند آیا ہو تو اسے لائک کر دیں اور اس پر ایک پیارا سا کمنٹ کر دیں، اور ہماری اس ویڈیو کو آگے بھی شیئر کر دیں تاکہ اور لوگ بھی یہ بیان سن سکیں. انشاءاللہ ایسے ہی بیانات آپ کے لیے لاتا رہوں گا. ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ آنے والی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ کو سب سے پہلے مل جائے اور آپ ہمارے بیان کو سب سے پہلے دیکھ سکیں. آگے ویڈیو میں بہت ہی جلد ملتے ہیں. جزاک اللہ خیر، فی امان اللہ.